बाप बेटा रूह कुद्स के नाम में आमीन। थिस्सलुनीके की कलीसिया के नाम मुकद्दस पौलुस का पहला ख़त चौथा बाब और उसकी 16वीं और 17वीं आयत। क्योंकि खुदावंद खुद आसमान से ललकार और मुकर्रब फरिश्ते की आवाज़ और खुदा के नरसिंगे के साथ उतर आएगा, और पहले तो वो जो मसीह में मुए जी उठेंगे, फिर हम जो ज़िंदा बाकी होंगे उनके साथ बादलों पर उठाए जाएंगे, ताकि हवा में खुदावंद का इस्तकबाल करें, और इस तरह हमेशा खुदावंद के साथ रहेंगे। खुदावंद का मुकद्दस कलाम पढ़ा और सुना जाना बाइस से बरकत है। आमीन। इसमें ख़ास तौर पर मुकद्दस पौलुस रसूल खुदावंद यीशु मसीह की दूसरी आमद यानी आमद सानी के हवाले से बता रहा है, और उसमें से जो चीज़ या जो उन्वान मैं जिस पर बात कर रहा हूँ वो है रैप्चर या आसमान पर उठाया जाना। 17वीं आयत में तो सवाल ये उठता है कि कौन आसमान पर उठाया जाएगा, क्योंकि कलीसिया इंतज़ार कर रही है खुदावंद यीशु मसीह का कि वो आ रहा है और हम उसके साथ आसमान पर उठाए जाएंगे। हम देखें कि वो कौन होंगे। तो खुदावंद यीशु मसीह जब हम देखते हैं मत्ती की अंजील उसके 25वें बाब का मुताला करते हैं, तो वहाँ खुदावंद यीशु मसीह अदालत कर रहे हैं और वो बता रहा है कि क्या क्या काम होंगे जो लोग खुदावंद के साथ रहेंगे, जो वो काम करेंगे, रास्तबाजी के काम, वही खुदावंद के साथ आसमान पर भी उठाए जाएंगे और वही उसके साथ बादशाही करेंगे या बादशाही में रहेंगे। पहली चीज़ जो खुदावंद यीशु मसीह कह रहा है, कहता है कि मैं भूखा था और तुमने मुझे खाना ना दिया। यानी खुदावंद यीशु मसीह एकुमेनिकल बात कर रहा है, एकुमेनिकल थियोलॉजी की बात कर रहा है कि इस दुनिया में रहते हुए वो लोग जो भूखे को खाना खिलाएंगे, जो किसी की भूख को देखकर उसके लिए मुहैया करेंगे, वो लोग खुदावंद के साथ उठाए जाएंगे। प्यासा था तुमने मुझे पानी ना दिया, नंगा था कपड़ा ना पहनाया, परदेसी था घर में ना उतारा, बीमार था मेरी खबरगिरी ना की। और फिर कहता है कैद में था तुम मेरे पास ना आए। तो खुदावंद इस चीज़ की तालीम दे रहा है। ये कलीसिया के लिए ज़रूरी है कि कलीसिया देखे कि किसको ज़रूरत है। सिर्फ कलाम पढ़ने से बात नहीं बनेगी, सिर्फ दुआएं नमाज़ें करने से, इबादत करने से बात नहीं बनेगी, बल्कि खुदावंद अमलन भी चाहता है कि हम कुछ करें, क्योंकि इंतज़ार तो हम सब कर रहे हैं कि हम सब उसके साथ हवा में उड़कर उसका इस्तकबाल करेंगे। लेकिन एक्चुअली वो कौन लोग हैं? वो वही होंगे जो कलाम पर अमल करते हैं, जो कलाम को पढ़ते हैं, दुआएं इबादत करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ वो अपने हम जिनसे रूपोशी ना करें। और फिर जो कोई खुदावंद यीशु ने तालीम दी, पैटर्न दिया कि किस तरह से हमें चलना है। कहता है जो कोई तुझे 1 कोस बेगार ले जाए उसके साथ 2 कोस चला जाए। मत्ती की अंजील के 5वें बाब की में ये तालीम हमें मिलती है। तो कहता है जो कोई तेरे एक गाल पर तमाचा मारे दूसरा भी उसकी तरफ फेर दे। खुदावंद यीशु मसीह सिखा रहा है कि इस दुनिया में रहते हुए हमें किस तरह से अपने आप को रैप्चर के लिए, उठाए जाने के लिए, उसके साथ बादशाही में दाखिल होने के लिए किस तरह से अपने आप को तैयार करना है। और फिर क्या, रियाकारी ना करो। मुकद्दस मत्ती की अंजील के 23वें बाब को आप पढ़ें तो सारा ये लिखा है। लेकिन आज हम देखते हैं कि कलीसिया जो तबाह हो रही है, किस वजह से? सबसे बड़ी चीज़ कलीसिया में आप रियाकारी को देखेंगे कि रियाकारी कर रहे हैं। हम दूसरे के सामने कुछ और हैं और पीछे कुछ और हैं, जिसकी वजह से कलीसिया तरक्की नहीं कर पा रही। यीशु ने कहा कि तुम्हारा कलाम हाँ की जगह हाँ और ना की जगह ना हो, और इसके बावजूद भी हम इंतज़ार कर रहे हैं, रियाकारी करने के बावजूद भी हम आसमान पर उठाए जाएंगे।
تو کیا اپنی جان دینی ہے۔ شاگردوں نے دیکھیں تو انہوں نے اپنے سر کٹوا دیے، انہوں نے کمپرومائز نہیں کیا، کوئی بیچ کا راستہ نہیں نکالا، بلکہ خداوند یسوع مسیح کی تعلیمات پر قائم رہے ہیں، اٹل رہے ہیں، اور اٹل رہ کر انہوں نے اپنے سروں کو کٹوا دیا، وہ آرے سے چیرے گئے ہیں، وہ صلیب پر چڑھا دیے گئے ہیں۔ مقدس یوحنا اس تباہی کو اگر ہم دیکھیں تو وہ بادشاہ کے سامنے اس نے پاور کے سامنے اپنا سر نہیں جھکایا، بلکہ اس نے خدا کو سامنے رکھا ہے، اس نے کمپرومائز نہیں کیا، اس نے سچ بولا ہے، کیونکہ خداوند کا کلام کہہ رہا ہے، خدا کہہ رہا ہے، خداوند یسوع خود کہہ رہا ہے کہ تمہارا کلام ہاں کی جگہ ہاں اور نہ کی جگہ نہ ہو، اس کے علاوہ اور کوئی بات نہ ہو۔ خداوند یسوع مسیح مکاشفہ کی کتاب کے دوسرے باب میں کہتا ہے کہ جان دینے تک بھی وفادار رہ تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا۔ خداوند خود کہہ رہا ہے کہ جان دینے تک وفادار ہے، کہتا ہے جو کوئی میرے پیچھے آنا چاہتا ہے اپنی صلیب اٹھائے، اپنی خودی کا انکار کرے۔ تو صلیب دکھوں کو اٹھانے کا نام ہے کہ دکھوں میں سے ہمیں گزر کر پھر ریپچر کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے۔ تو ریپچر کو اگر ہم دیکھیں، جو بھی مضمون میں نے کہا کہ سامنے آیا عنوان، ریپچر جو ہے اٹھائے جانا جو ہے، اس کو اگر ہم دیکھیں تو اس کے حوالے سے بھی تین ہمیں جو ہے تھاٹ نظر آتے ہیں۔ پہلا کیا ہے؟ پری ٹریبولیشن، یعنی ایذا سے پہلے جو ہے، ایذا رسانی سے پہلے کلیسیا جو ہے وہ اٹھا لی جائے گی۔ اور دوسرا ہے مڈ ٹریبولیشن، یعنی ایذا رسانی کے درمیان میں جو ہے وہ کلیسیا اٹھائی جائے گی۔ اور پھر کیا ہے؟ پوسٹ ٹریبولیشن، یعنی کہ ایذا رسانی کے بعد جو ہے وہ ریپچر ہوگا، کلیسیا جو ہے اس کے لوگ، راست باز لوگ اٹھائے جائیں گے۔ سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلا والا جو ہے پری ٹریبولیشن، یہ چرچ یہ اس کے پر وہ ہے کہ اگر ہم واقعی خداوند کے ساتھ چل رہے ہیں تو خداوند ہمیں پہلے ہی کیا کرے گا، اس کی دوسری آمد پر ہی ہم کیا ہوں گے؟ آسمان پر اٹھا لیے جائیں گے، ہم اس کے ساتھ ہوا میں اڑ کر اس کا استقبال کریں گے، کیونکہ جو واقعی خداوند کے ساتھ چل رہے ہیں خداوند ان کو پہلے ہی اٹھا لے گا اپنے ساتھ، اور جو جڑا سکے پنے نے وہ نہیں چلیں گے، بلکہ خداوند کا کہتا ہے کہ ایک طرف ہو جاؤ۔ کیا کہہ رہا ہے کہ نہ تو، مکاشفہ کی کتاب میں اس کا ذکر ہے کہ نہ تو سرد ہے نہ تو گرم ہے، میں جلد تجھے اپنے منہ سے نکال پھینکنے کو، یا تو سرد ہو جائے یا گرم ہو جائے۔ اگر ہم اس کا انتظار کر رہے ہیں، کلیسیا اس کا انتظار کر رہی ہے اس کے اٹھائے جانے کے لیے، ریپچر کے لیے، تو ہمیں سچائی سے عزیزوں خداوند کے ساتھ چلنا، ریاکاری کو چھوڑ دیں۔ اگر چاہتے ہیں کلیسیا ترقی کرے، ریاکاری کو چھوڑ کر خداوند میں قائم، جھوٹ کو چھوڑ دیں، ادھر ادھر کی تعلیمات کو چھوڑ کر بالکل خداوند کے پیچھے آ جائیں، خداوند کے پیچھے چل پڑیں، خداوند کے حضور جھک جائیں، اور صرف عبادات سے کام نہیں چلے گا، صرف عبادت سے، گیت گا لینے سے، ایونجلزم کر لینے سے نہیں، بلکہ ہمیں دوسروں کا خیال بھی کرنا ہے۔ اگر کسی کو ضرورت ہے تو ہم نے اس کو دینا ہے، اگر کوئی چاہتا ہے کہ ہم اس کی مدد کریں، بہت سے طریقے ہیں، ضروری نہیں کہ ہم پیسے سے کسی کی مدد کر سکتے ہیں، بلکہ کیا ہے کہ ہم کسی کو اپنا علم دے کر، ٹھیک ہے، ہم اس کے ساتھ اس کی مدد کر سکتے ہیں، کسی کی بہتر رہنمائی کر کے اس کی مدد کر سکتے ہیں۔ خداوند مجھے اور آپ سب کو اس کلام پر عمل پیرا ہونے کی توفیق دے، آمین۔